आयत नंबर 28। तो इन सारे मन घड़त अकायद के एतबार से बात वाज़ेह हो जाए। अल्लाह फरमा रहे हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमान वमा लहुम बिही मिन इल्म, इन लोगों के पास इस चीज़ का कोई इल्म है ही नहीं। वा और माँ नहीं, लहुम उनके लिए, बिही इसके साथ, मिन इल्म कोई इल्म, इन लोगों के पास इस चीज़ का कोई इल्म है ही नहीं। तो फिर वो ये बातें क्यों कर रहे हैं? अगर उनके पास इल्म नहीं है, हम लोग भी अक्सर ये बातें करते हैं ना कि फलां भाई बात कर रहे हैं तो उनके पास कोई इल्म होगा, कोई बात होगी जिस पे वो बात कर रहे हैं। अब ये लोग भी मुआशरे में ताकत भी रखते थे, असर और रसूख भी रखते थे, हुकूमत भी इनके पास थी। अब ये मुआशरे में एक बात फैला रहे हैं, प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, तो अल्लाह फरमा रहे हैं इनके पास ये जो कुछ कर रहे हैं इसका कोई इल्म नहीं है इनके पास। तो फिर अब सवाल है, तो फिर ये सारा कुछ कहाँ से कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? तो अल्लाह इनके मर्ज की निशानदही कर रहे हैं। अल्लाह फरमा रहे हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन यत्तबिऊना इल्ला ज़न्न, यही बात जो पहले भी आ चुकी, अब दोबारा उसको दोहराया जा रहा है। नहीं, इन यत्तबिऊना, इनका वैसे तर्जुमा अगर होता है, लेकिन आगे इल्ला आ रहा है तो इसका तर्जुमा हम करेंगे नहीं यत्तबिऊना, ये लोग पैरवी करते, ये लोग पैरवी करते नहीं, ये लोग पैरवी करते इल्ला सिवाय ज़न्न, गुमान, नहीं ये लोग पैरवी करते सिवाय गुमान, यानी इनके पास इल्म नहीं है, गुमान है। अब इल्म क्या है? अल्लाह, अगला एक टुकड़ा मैं इस आयत का बयान करता हूं, फिर आपको ये बात वाज़ेह हो जाए। बिस्मिल्लाह व इन्न ज़न्न, और बेशक गुमान, वा और इन्ना बेशक जन गुमान, ला नहीं युगनी, वो काम आएगा, बेशक गुमान, ला नहीं युगनी, वो काम आएगा, मिनल हक की, हक के मुकाबले, हक के सामने, शैयन कुछ भी, जरा भी, बेशक गुमान हक के मुकाबले में जरा भी काम नहीं आएगा, कुछ भी काम नहीं आएगा। अब पहले बात हुई इल्म और गुमान की, और अगले ही हिस्से में बात हो गई गुमान और हक की। इसका मतलब है यहां जिस इल्म की बात हो रही है वो इल्म भी हक है। अब हक इल्म सिर्फ वो है जो अल्लाह की तरफ से आता है, सिर्फ वो इल्म हक है और वो हिदायत कहलाता है। और अल्लाह की तरफ से जो इल्म आता है वो है वही। अब मेरे और आपके लिए इल्म क्या है? वो इल्म जिसकी गारंटी है कि ये हक है, ये हिदायत है, ये डायरेक्ट मालिक की तरफ से आया है, वो इल्म कुरान है। अब ये टुकड़ा देखिए कितनी वजाहतें कर रहा है कि हम दुनिया के, मैं जो बात अक्सर आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ कि दुनिया के हर इल्म को हासिल करने के लिए हम वसाइल, ज़राए, पैसा, वक्त सब कुछ सर्फ करते हैं, लेकिन वो इल्म जिसकी गारंटी है कि ये हक है, ये हिदायत है, ये मिन जानिब अल्लाह है, उस इल्म को हासिल करने के लिए मैं और आप कुछ करते ही नहीं, बदकिस्मती के साथ। तो कहा फिर पीछे क्या रह जाता है? तुम्हारा अपना गुमान। बात को जोड़िए ऊपर वाली बातों से, ख्वाहिशात, गुमान, मन घड़त बातें, आरजुएं, तमन्नाएं, ऐसे कर ले, ऐसा अच्छा, ये अच्छा लग रहा है, चलो ये कर। अल्लाह अकबर। फोटोशूट के लिए गरीबों की मदद हो रही है, एनजीओ का नाम बड़ा करने के लिए गरीबों की मदद हो रही है, ये हक नहीं है, ये हिदायत नहीं है। जब ये सारे काम अल्लाह को राजी करने के लिए होंगे, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक होंगे, तो कहा फिर तो दायां हाथ देगा तो बाएं को भी पता नहीं चलेगा कि क्या।
اور جو دینے والے ہیں وہ احسان سمجھ کر نہیں دیتے، وہ ذمہ داری سمجھ کر دیتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے، قرآن نے جو ہمیں مستحقین کی مدد کرنے کے احکامات دیے، اس سے جو بات نکلتی ہے، علماء حق یہاں تک احتیاط کرتے ہیں کہ اگر آپ نے کسی شخص کو قرض دے دیا ہے، کسی شخص نے آپ سے قرض لیا ہے، تو آپ اس کے ساتھ اس کی سواری پر بھی نہ بیٹھیں کہ اسے یہ گمان نہ گزرے کہ آپ نے جو اسے رقم دے رکھی ہے اب یہ اس کا عوض وصول کر۔ یہاں تک احتیاط ہوئی کہ کبھی کسی کے گھر گئے تو دروازہ بجا کر پیچھے ہٹ کے کھڑے ہوئے کہ اس کے گھر کی دیوار کا سایہ بھی میرے اوپر نہ آئے، کہ یہ گمان نہ ہو کہ میں اس کو قرض دے رکھے ہیں، پیسے دے رکھے ہیں، تو میں اس کے گھر کی دیوار کے سائے کا فائدہ بھی نہ اٹھاؤں۔ یہ ہے احتیاط، یہ ہے سمجھ، یہ ہے فکر کہ جب اللہ کی رضا کے لیے سارے کام کرو، تو جب دنیاوی مقاصد کے لیے سارا کچھ ہو رہا ہوگا تو پھر یقیناً وہ گمان پر مبنی ہے، خواہشات پر مبنی چیز ہے، اور یہ چیز حق کے مقابلے میں کسی کام نہیں آئے گی۔ اور حق کیا ہے؟ وہ ہدایت جو اللہ کی طرف سے عطا ہو۔ تو کہا یہ لوگ تو صرف گمان پہ چل رہے ہیں، اچھا عقل پر بھی نہیں چل رہے۔ یہ تو وہ علم ہو گیا جو اللہ کی طرف سے ہے، حق، ہدایت۔ ایک دوسرا علم ہے جو انسان، جو میں اور آپ ساری زندگی حاصل کرتے ہیں اسکولوں کالجز میں جا کے، درسی کتابوں کے ذریعے، یہ کہلاتا ہے ایکوائرڈ علم، اللہ کا عطا کردہ علم جو اللہ خود کہتا ہے کہ یہ حاصل کرو۔ دوسرا وہ ہے جو میں اور آپ اپنی عقل کا استعمال کرتے ہوئے، اللہ کے دیے ہوئے اوصاف کا استعمال کرتے ہوئے ہم خود حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کشتی بنانے کا ہنر، یہ گھر بنانے کا ہنر، ڈیزائننگ کا ہنر، یہ سارے ٹیلنٹس ہم اپنے اللہ کی عطا کردہ جسم کا، دماغ کا استعمال کرتے ہوئے دائیں بائیں سے حاصل کرتے ہیں۔ اسے کہتے ہیں ایکوائرڈ علم، جو دائیں بائیں سے ہم حاصل کرتے ہیں، عقل کا استعمال کرتے ہیں۔ کہا یہ جو کر رہے ہیں اس میں تو یہ بھی عقل بھی شامل نہیں ہے، صرف ایک خیال ہے، ایک گمان ہے بس۔ تو ایسا گمان، ایسی چیز حق کے مقابلے میں کسی کام آنے والی نہیں ہے، اس کی کوئی حیثیت، کوئی وقت نہیں ہے۔ اب یہ ساری باتیں پھر کس پس منظر میں ہو رہی ہیں کہ جو لوگ یہ رویہ اپنا لیتے ہیں کہ جو دل کرتا ہے کریں، جیسے جی چاہتا ہے زندگی گزاریں۔ ہم ایسے خاندان میں آ گئے ہیں، ہم ایسی قوم میں آ گئے ہیں، ہم ایسے قبیلے میں آ گئے ہیں کہ اب ہمارے لیے سب معافیاں ہیں، جنت ہمارے لیے ہی بنی ہے، ہمیں ہی ملنی ہے۔ تو کہا ایسے گمان حق کے مقابلے میں کسی کام نہیں آ گیا۔